बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं सैयद फ़ैयाज़ हुसैन आप तमाम नाज़रीन और सामीन की खिदमत में बज़रिए याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल हाज़िर हुआ हूँ। इस प्रोग्राम में मेरे हमरा हमारे याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल के बानी हाशिम अली मिर्ज़ा भी मौजूद हैं। और ये प्रोग्राम का जब हमने याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल की तमाम टीम ने जब आगाज़ किया था माह मुहर्रम से तमाम आशूर खाने और तबरुकात की तफसील हैदराबाद और शहर हैदराबाद अतराफ़ व अकनाफ़ के इलाक़ों की पेश की। उसके बाद बैरूनी शहर हमने सफ़र किया, भोनगिर गए, वहाँ के आशूर खानों की तफसीलात पेश की। उसके बाद तमिलनाडु मद्रास में आशूर खाना अज़ा खानों की तफसीलात पेश की। कर्नाटका अलीपुर में हम आशूर खानों की तफसीलात के लिए गए, वहाँ की तफसीलात आपके रूबरू पेश की। इसके अलावा जो हमने बहुत मखसूस आशूर खाना जो अकोला जाते हैं लोग, अचलपुर अकोला, वहाँ के आशूर खानों की तफसीलात आपके रूबरू पेश की। बिलखुसूस बाबुल हवाइज अबुल फ़ज़ल अब्बास के आशूर खाने की तफसीलात जो मोहतरमा महक अब्बास साहिबा खिदमत अंजाम देती हैं, उनके खुसूर से ज़ुबानी हमने तमाम तफसीलात आपके रूबरू पेश की। इस तमाम सफ़र कैसे तय पाया वो तमाम आपकी दुआएं हैं और तौफ़ीक़ मोहम्मद वाले मोहम्मद है। और हमारे साथ जो लोग दामे दिरा में सुख़न मदद करें उन तमाम के ज़रिए बिलखुसूस हमारे नौजवान नौहे ख़ान हैं जो मुक़ीम अमेरिका में हैं, उनके ताउन से ये प्रोग्राम पेश किया जा रहा है। नौजवान नौहे ख़ान का नाम है सैयद काज़िम साहब, ये उनके लिए उनकी जानिब से ये प्रोग्राम पेश किया जा रहा है। और तमाम मरहूमीन के लिए भी आप सूरह फातिहा इरसाल फरमा दें, बिलखुसूस उनके वालिद जलाल साहब और उनके तमाम दीगर मरहूमीन के लिए भी सूरह फातिहा इरसाल फरमा दें। इस वक्त मैं बाबुल हुसैन पर खड़ा हुआ हूँ। यहाँ पर जब दाखिला होता है, यहाँ पर कमान की शक्ल दी गई है, वहाँ से दाखिला का आगाज़ होता है। इसी दाखिले के साथ शहज़ादी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला रोज़े की शबी है और उसी के मुत्तसिल जो कहा जाता है एक कुआँ है, कुएँ का नाम मेहदी कुआँ कहते हैं वहाँ पर। और बिलखुसूस यहाँ पर तमाम तफसीलात मैं एक एक आशूर खाने की तफसीलात आपके रूबरू पेश करने की सादत हासिल करूँगा। आप तमाम बिलखुसूस मेरा मारूज़ा है कि आप तमाम ये प्रोग्राम बग़ौर समात फरमाएँ। अगर इस प्रोग्राम में आगाज़ में ही अर्ज़ कर दे रहा हूँ किसी किस्म की मेरी जानिब से अगर कोताही कमी पेशी रह गई है और कुछ गलती मेरे से अमदन या सहमन दरगुज़र फरमा दीजिए उन तमाम गलतियों को आप बग़ौर समात फरमाइए। और ये तमाम प्रोग्राम को आप समात फरमाने के बाद जो कमेंट्स हो सकता है हमारे बानी हाशिम अली मिर्ज़ा के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मक्कार पे अय्यार पे गद्दार पे लानत बेशुमार, लानत बेशुमार। जो ज़र्ब लगाई है मेरे मौला को तूने, उस वार पे लानत, तेरी तलवार पे लानत, लानत बेशुमार, लानत बेशुमार, लानत बेशुमार। नाज़रीन, मैं इस वक्त जोरे के जो दाखिले की कमान थी उसी के बिल्कुल थोड़ा सा फ़ासले पर 2-4 कदम 10 से 12 कदम का फ़ासला तय करने के बाद शहज़ादी कौनैन जनाब फ़ातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा है, उसकी शबी है। वो तमाम ज़ायरीन जो आते हैं ज़ियारत फरमाते हैं, उसी के मुत्तसिल जिसको मेहदी कुआँ कहा जाता है वो इलाक़ा है, वो तमाम के लिए ये ज़ियारतगाह है। और बिलखुसूस रूहानियत में जो लोग परेशान रहते हैं वो यहाँ आते हैं और ये तमाम लोग यहाँ हाज़िरी देते हैं। और यहाँ पर जो है सबसे अख्ताम पर धुनी की जाती है, वो 4 बजे का वक्त होता है, यहाँ 4 बजे धुनी दी जाती है। आप विजुअल मुलाहिज़ा फरमाएँ। बाबा तेरी फुरकत और उम्मत के सितम ढाना, भूली नहीं ज़हरा, भूली नहीं ज़हरा, भूली नहीं ज़हरा, भूली नहीं ज़हरा। हक मांगने ए बाबा दरबार सितम ढाना, भूली नहीं ज़हरा, भूली नहीं ज़हरा, भूली नहीं ज़हरा। दिन रात तड़पती हूँ तन्हाई में बाबा,
سا مجھے دینے کو کوئی بھی نہیں آتا، بابا تیرے جاتے ہی امت کا بدل جانا. بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا. تحریر تیری ٹکڑے ظالم نے ہے کر ڈالی، بچوں کی گواہی بھی ظالم نے نہیں مانی، جھوٹا مجھے کہلا کر دربار میں رلوانا. بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا. دہلیز پہ جس گھر کی آتے تھے سلامی کو، باداپور کے اس گھر کی تاخیر ذرا دیکھو، امت کا اسی در پر ہے آگ کا لے آنا. بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا. جلتا ہوا دروازہ دیوار تھی اور میں تھی، کیا عرض کروں بابا میں سوچ نہیں سکتی، ایک ضرب کی شدت سے محسن کا گزر جانا. بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا. وہ ظلم ہوا بابا جو میں نے نہ سوچا تھا، ظالم نے میرے منہ پر جب مارا تماچا تھا، سہمے ہوئے بچوں کا مادر سے لپٹ جانا. بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا. بابا میرے حیدر کی گردن میں رسن باندھی، پھر گلیوں میں پھروایا، اس وقت بھی میں تڑپی، بابا میرے والی کا روتے ہوئے گھر آنا. بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا. ریحان سے بولیں گی محشر میں یہ شہزادی، تم مجھ کو نہیں بھولے میں تم کو نہیں. مہدی کنواں کہتے ہیں، یہاں پر لوگ آتے ہیں اور یہاں کا یہ کنویں کا پانی ایک دور میں استعمال کیا جاتا تھا، اس کی بے حرمتی کی وجہ سے اس کو بند کر دیا گیا ہے. یہاں پر بھی لوگ حاضری دیتے ہیں، لوبان لیا جاتا ہے. آپ ویژولز ملاحظہ فرمائیں. بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا، بھولی نہیں زہرا. ناظرین، یہ سب سے قدیم باب الداخلہ ہے، جو داخلہ کہا جاتا ہے قدیم. حسین ٹیکری جورا وقف، یہ ملاحظہ فرمائیے، بورڈ بھی دیکھیں آپ ویژولز. یہ داخلہ ہے، قدیم ہے. اس سے قبل جو دکھایا تھا میں وہ جدید تھا. یہ جو سب سے قدیم ہے، یہاں سے داخلے کا آغاز ہوتا تھا. اس سے پہلے یہاں پر کوئی بستی نہیں تھی، یہ بڑھتے بڑھتے وہاں تک آ چکی ہے. آپ ویژول ملاحظہ فرمائیں. فضائے سرور کریں گے ہر دم، فضائے سرور کریں گے ہر دم، فضائے سرور کریں گے ہر دم. دعائے زہرا وجود اپنا، وجود اپنا، مصیبتوں میں بس ان کی رونا، مصیبتوں میں بس ان
दम अज़ाए सरवर करेंगे हर दम अज़ाए सरवर। नाज़रीन सामन, इस वक्त मैं रोज़ा हुसैन इब्न अली की शबी जो जौरे में है उसकी बिल्कुल रूबरू खड़ा हूँ। आप तमाम विजुअल्स मुलाहिज़ा फरमाएँ। खुदा का कहना है शहीद जिंदा है, खुदा का कहना है शहीद जिंदा है, खुदा का कहना है शहीद जिंदा है, शहीद जिंदा है, शहीद जिंदा है, हुसैन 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 जिंदा है, शहीद जिंदा है। खुदा का कहना है शहीद जिंदा है, हुसैन जिंदा है, शहीद जिंदा है, हुसैन जिंदा है, शहीद जिंदा है। कहा था ज़हरा से नबी ने रो रो कर, करेंगे गम शय का मुहिब तेरे रो कर, अदल का वादा है निभाया जाता है, अदल का वादा है निभाया जाता है, अदल का वादा है निभाया जाता है, खुदा का कहना है शहीद जिंदा है, हुसैन जिंदा है, शहीद जिंदा है, हुसैन जिंदा है, शहीद जिंदा है। कहेगा महशर में ये खालिक अकबर है मातम सरवर, नजात का महवर, हुसैन का जो है वही हमारा है, हुसैन का जो है वही हमारा है, हुसैन का जो है वही हमारा है, खुदा का कहना है शहीद जिंदा है, हुसैन जिंदा है, शहीद जिंदा है, हुसैन जिंदा है, शहीद जिंदा है। लुटा के घर अपना हुसैन कहते हैं, कटा के सर अपना हुसैन कहते हैं, यूं वादाए तिफली निभाया जाता है, तिफली निभाया जाता है, वादाए तिफली निभाया जाता है, खुदा का कहना है शहीद जिंदा है, हुसैन
زندہ ہے شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے حسین کے ساتھی تم مر نہیں سکتے کٹا کے سر اپنا وہ مر نہیں سکتے یہ حق کا کہنا ہے شہید زندہ ہے کہنا ہے شہید زندہ ہے یہ حق کا کہنا ہے شہید زندہ ہے خدا کا کہنا ہے شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے کریں گے دنیا میں حسین کا ماتم گرائے طوفان بھی نہ ہوگا پھر بھی کم یہ ماتم سرور دعائے زہرا ہے ماتم سرور دعائے زہرا ہے خدا کا کہنا ہے شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے حسین کی جیسا نہ بن سکا کوئی بیان ہے خالق کا نہ بن سکا کوئی تمام دنیا میں وہی اکیلا ہے دنیا میں وہی اکیلا ہے تمام دنیا میں وہی اکیلا ہے خدا کا کہنا ہے شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے یہ ہاشمی تابر ہے نوکر سرور عطا ہے سرور کی کرم ہے یہ ان پر عزا کی دنیا ناظرین سامعین اس وقت میں یہ شہزادی زینب صلوات اللہ علیہ السلام کے داخلے کے جو سیڑھیاں ہیں کمان ہیں دیکھیے کتبہ نظر آ رہا ہے یہاں سے داخلہ ہے شہزادی زینب صلوات اللہ علیہ السلام کے روضے کے لیے آپ ملاحظہ فرمائیں ناظرین میں اس وقت صحن میں موجود ہوں جو حسین ابن علی کے روضے کی شبیہ اسی کے متصل ثانی ذرا جناب زینب صلوات اللہ علیہ السلام کی بھی روضے کی شبیہ ہے اس تمام ویژول کو آپ ملاحظہ فرمائیں چھان لو میں زینب ہوں پہچان لو میں زینب ہوں پہچان لو میں زینب ہوں کیا سن
سنتے ہو اے عبداللہ پہچان لو میں زینب ہوں پہچان لو میں زینب ہوں پہچان لو میں زینب ہوں دنیا کی ستائی ہے زینب دنیا کی ستائی ہے زینب اس حال میں آئی ہے زینب اس حال میں آئی ہے زینب تھی زخم دل کی ایک صدا زخم دل کی ایک صدا کیا سنتے ہو اے عبداللہ کیا سنتے ہو اے عبداللہ پہچان لو میں زینب ہوں پہچان لو میں زینب ہوں مقتل میں لٹی زندہ میں گئے مقتل میں لٹی زندہ میں گئے بازاروں میں بے پردہ رہے بازاروں میں بے پردہ رہی دربار سے ہو کے آئی ہوں دربار سے ہو کے آئے ہو کیا سنتے ہو اے عبداللہ کیا سنتے ہو اے عبداللہ پہچان لو میں زینب ہوں پہچان لو میں زینب ہوں مقتل کو گئے پیاسے بچے مقتل کو گئے پیاسے بچے آئے نہ پلٹ کر پر بچے آئے نہ پلٹ کر پر بچے دونوں نے ہمارا نام کیا دونوں نے ہمارا نام کیا کیا سنتے ہو اے عبداللہ کیا سنتے ہو اے عبداللہ پہچان لو میں زینب ہوں پہچان لو میں زینب ہوں لاشے کے نشائیوں شے کو ملے لاشے کے نشائیوں شے کو ملے قاسم کے بدن کے ٹکڑے ملے قاسم کے بدن کے ٹکڑے ملے ارمان کسی کا پورا ہوا ارمان کسی کا پورا ہوا کیا سنتے ہو اے عبداللہ کیا سنتے ہو اے عبداللہ پہچان لو میں زینب ہوں پہچان لو میں زینب ہوں زینب ان آنکھوں سے دیکھی زینب ان آنکھوں سے دیکھی اکبر کے کلیجے میں برچھی اکبر کے کلیجے میں برچھی اور دیکھی خون کا ایک دریا اور دیکھی خون کا ایک دریا کیا سنتے ہو اے عبداللہ کیا سنتے ہو اے عبداللہ پہچان لو میں زینب ہوں پہچان لو میں زینب ہوں ناظرین سامعین اس وقت میں روضہ حضرت عباس علیہ السلام کی شبی جو جورا ہے حسین ٹیکری یہاں پر ہوں اور غسل کے ساتھ ہی یہاں پہ لوگ حاضری دینے حاضر ہوتے ہیں گیلے بالوں سے یہ طریقہ یہاں کا ہے اور یہاں کے تمام ویژولس آپ ملاحظہ فرمائیں کیا ہے ہمارا عباس کہتی تھی یہ فوج ستمارا دریا ہے ہمارا
بہتر ہے اگر آپ کرے اسے کنارا دریا ہے ہمارا. عباس کہتی تھی یہ فوج ستمارا دریا ہے ہمارا. آنے کی یہاں شام کے حاکم کی خبر ہے سب زیر و زبر ہے. کل صبح کو گھر جائے گا میدان یہ سارا دریا ہے ہمارا. عباس کہتی تھی یہ فوج ستمارا دریا ہے ہمارا. بہتر ہے اگر آپ کرے اسے کنارا دریا ہے ہمارا. عباس کہتی تھی یہ فوج ستمارا دریا ہے ہمارا. یہ سنتے ہی عباس کے اب روپا بلایا بڑھ کر یہ سنایا ہرگز نہیں تم لوگوں کا کچھ اس میں اجارہ دریا ہے ہمارا. عباس کہتی تھی یہ فوج ستمارا دریا ہے ہمارا. جا کر کہا شبیر نے عباسی دلاور کیوں ہوتے ہو مضطر میرے لیے ہر چیز کو خالق نے اتارا دریا ہے ہمارا. عباس کہتی تھی یہ فوج ستمارا دریا ہے ہمارا. زینب نے کہا شاہ سے گھبراتی ہوں بھائی اب ہونا لڑائی لے آئیے عباس کو یہ کہہ کے خدا را دریا ہے ہمارا. عباس کہتی تھی یہ فوج ستمارا دریا ہے ہمارا. بے دینوں کی ان باتوں کو خاطر میں نہ لاؤ غصے میں نہ آؤ ہم وہ ہے دیا نوح کی کشتی کو سہارا دریا ہے ہمارا. عباس کہتی تھی یہ فوج ستمارا دریا ہے ہمارا. ناظرین سامعین اس وقت روضہ شہزادی سکینہ صلوات اللہ علیہ السلام کی شبیہ یہاں پہ موجود ہے. یہ بھی جورا کے پاس جو ہے یہاں پہ بالکل باب الحوائج کے عاشقانے کے متصل یہ شہید سکینہ صلوات اللہ علیہ السلام کا روضہ ہے. اس کے تمام ویژولز ملاحظہ فرمائیں. سکینہ کو اب گود میں لے لو بابا سکینہ کو اب گود میں لے لو. بابا سکینہ کو اب گود میں لے لو. بابا سکینہ کو اب گود میں لے لو. بابا سکینہ کو
اب گود میں لے لو میرے بابا یہ کیسے ٹوٹے ستم ٹوٹے ستم ٹوٹے ستم سناؤں کس کو میں رو داد علم رو داد علم رو داد علم تم واقف ہو اب کوئی نہیں ہے میرا گھر لٹ گیا سارا بس آخری ایک بار سینے سے لگا لو بابا سکینہ کو اب گود میں لے لو اکیلے کیوں مجھے تم چھوڑ گئے تم چھوڑ گئے تم چھوڑ گئے چہیتی بیٹی سے منہ موڑ گئے منہ موڑ گئے منہ موڑ گئے بیٹی کو کوئی یوں کر دیتا ہے تنہا دل روتا ہے میرا بس آخری ایک بار سینے سے لگا لو بابا سکینہ کو اب گود میں لے لو تماچے کھائی اور میں رو نہ سکی میں رو نہ سکی میں رو نہ سکی تمہاری ناظرین اس وقت میں روضہ حضرت علی علیہ السلام کے پاس ہوں جو جورہ حسین ٹیکری پہ ہے. یہ روضہ حضرت علی علیہ السلام کی شبیہ ہے. آپ یہ تمام ویژولز ملاحظہ فرمائیں. کس نے مارا علی کو ہر سو داسی چھائی ہائے عباس پہ کیسی یہ قیامت آئی کس نے خانہ حق میں یہ غضب ہو گیا دیتے ہیں جبریل یہ رو کر صدا قتل نمازی ہوا گھر میں زہرا کے ماتم بپا ہے آج کوفے میں محشر بپا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے آج کوفے میں محشر بپا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے ہائے تلوار چلی رب کا ولی زخمی ہوا ہائے افسوس ہر نمازی کے لبوں پر تھی یہی ایک صدا سر شکستہ ہوا خون بہنے لگا شور مسجد سے اٹھ رہا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے آج کوفے میں محشر بپا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے جب بھی بابا کے امامے پہ نظر جاتی ہے بس یہ شبیر کے ہونٹوں پہ صدا آتی ہے یہ یتیمی کا غم سہ نہ پائیں گے ہم سن کے یہ بات دل پھٹ رہا ہے قتل
غازی کا بابا ہوا ہے آج کوفے میں محشر بپا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے اپنی بہنوں کو جو میت سے چھڑاتے ہیں حسن ہائے افسوس گھر سے یہ کہہ کے جنازے کو اٹھاتے ہیں حسن میری بہنوں سنو الوداع بول دو جانتا ہوں یہ صدمہ بڑا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے آج کوفے میں محشر بپا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے باپ کے قدموں پہ سر رکھ کے یہ زینب نے کہا ہائے افسوس ہاتھ اب سر پہ میرے کون رکھے گا بابا چھوڑ جاؤ گے تم یاد آؤ گے تم وقت کیسا یہ ہم پر پڑا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے آج کوفے میں محشر بپا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے جب بھی کوفے میں بقیہ سے ہوا آتی ہے فاطمہ زہرا کے رونے کی صدا آتی ہے میرا دل حبیب چین ملتا نہیں قبر میں جب سے میں نے سنا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے آج کوفے میں محشر بپا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے ہائے ذیشان سے کہتا ہے یہ عرفان افسوس دل سے آ جاتی ہے خود روز شہادت یہ صدا ہم نہ بھولے کبھی زخم مولا علی آج ہر گھر میں پیش ادا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے آج کوفے میں محشر بپا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے قتل غازی کا بابا ہوا ہے بر دشمن مولا علی لعنت لعنت بر دشمن علی لعنت بر دشمن علی لعنت بر دشمن علی اے قاتل حیدر تیرے کردار پہ لعنت لعنت بے شمار لعنت بے شمار مکار پہ عیار پہ غدار پہ لعنت لعنت بے شمار لعنت بے شمار جو ضرب لگائی ہے میرے مولا کو تو نے اس وار پہ لعنت تیری تلوار پہ لعنت لعنت بے شمار لعنت بے شمار لعنت بے شمار ناظرین سامعین اس وقت میں یہاں موجود ہوں اس جگہ کو خندق کہا جاتا ہے 19ویں ماہ سفر کو چہلم جو شہدائے کربلا ہوتا ہے اسی کے بعد یہ خندق جلائی جاتی ہے اور اس خندق سے تمام یہاں کے جو پیشنٹس اور امراض میں مبتلا جو مریض ہوتے ہیں ان کو اس خندق سے گزارا جاتا ہے. آپ اس کے ویژولس ملاحظہ فرمائیں. ہے کربلا میں
اکبر تیری اذان، شبیر کی نگاہ میں ہے اب دھواں دھواں، گونجی ہے کربلا میں اکبر تیری اذان، شبیر کی نگاہ میں ہے اب دھواں دھواں۔ صبح عاشور وہ اذاں شہزادے علی اکبر شبیہ پیغمبر نے، اور اسی اذاں کے ساتھ اسلام کے ساتھ ساتھ حر کے مقدر کا ستارہ چمکا۔ یہی اذاں ہیں جو روز قیامت تک جاری و ساری باقی رہے گی۔ شاعر معصومین اقبال عابدی اپنے اسی نقطۂ درد کو اس نوحے میں کیا، اور اس نوحے سے دکھیاری ماں مادر حسین کو پرسا یوں دیا: बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं सैयद फ़ैयाज़ हुसैन आप तमाम नाज़रीन और सामाइन की खिदमत में बज़रिए याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, जब कभी आपके रूबरू आने की सादत हासिल होती है तो किसी एक ख़ास मकसद और किसी एक ख़ास हिस्ट्री के तहत आपके रूबरू आने का शरफ़ हासिल होता है। बिलख़ुसूस तो हमारे इंडिया में, हिंदुस्तान में मरकज़ है जो मध्य प्रदेश कहलाता है, वो और उसका जो मरकज़ है और रूहानियत का, जिस्मानियत का जितने अमराज का अगर इलाज किया जाता है तो वो है जौहरा हुसैन टेकरी। वहाँ के जो नवाब हैं वो इस वक्त दुनिया फ़ानी से कूच कर गए हैं। उनकी अहलिया मेरे हमरा है नवाब सरफराज़ अली ख़ान साहब, इनकी अहलिया मेरे रूबरू हैं। इनसे मैं इस जौहरा हुसैन टेकरी की तमाम तफसीलात आपके रूबरू पेश करूँगा। इससे क़ब्ल मैं आपसे जैसे गुजारिश करता हूँ कि आप तमाम हज़रात सामाइन नाज़रीन ये थोड़ा ख्याल रखें कि हमारे जो इस प्रोग्राम, चाहे कौन सा भी हम प्रोग्राम जब रिलीज़ करते हैं आपके दरमियान पेश करते हैं, याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल और तमाम टीम हमारे बिलखुसूस हमारे बानी हाशिम अली मिर्ज़ा, डायरेक्टर में सादत अली खान, खादिम सैयद फ़ैयाज़ हुसैन और जो हज़रात हमारे चैनल से जुड़े हैं, दामे दिरहम सुखन और जिस तरह से हमारे साथ जुड़कर काम कर रहे हैं, उन तमाम के भी हम ममनून मशकूर हैं। बिलखुसूस नाब साहबा कि हम ममनून मशकूर है। पहले इनका मैं हमारे याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल में खैर मक़दम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। हाँ, आप ये बताएं कि जौहरा हुसैन टेकरी का क़याम कब अमल में आया, ये तमाम चीज़ें आप अपनी ज़ुबानी नाज़रीन और सामाइन को बताएं। अस्सलाम वालेकुम। मैं नवाब साहब सरवर अली ख़ान की बेगम बोल रही हूँ। उनका इंतकाल हो गया है। वो अपनी नौकरी के वक्त में ही उनका इंतकाल हुआ था। वैसे माशाल्लाह 86 साल के थे, फिर भी वो बराबर हुसैन टेकरी जाया करते थे, इमाम हसन हुसैन की खिदमत कर रहे थे। इसकी शुरुआत 1882 में उनके दादा इस्माइल अली ख़ान के ज़माने से हुई थी। उसके बाद उनके इंतकाल के बाद उनके इंतकाल के बाद उनके बेटे इफ्तिखार अली ख़ान के पास आई है। उन्होंने यहाँ जितनी जो बनाई गई हैं चीज़ें सब उन्होंने ही बनवाई। इसकी शुरुआत दरअसल ऐसे हुई कि यहाँ पर हुसैन टेकरी शरीफ पे यहाँ पर एक मुहर्रमों में, जो कि बहुत ही मशहूर त्यौहार हुआ करता था, हिंदुओं का भी होता था, मुसलमानों का भी होता था। और इत्तेफाक ये हुआ कि जब 9-10 तारीख़ आई मुहर्रम की, तो हिंदुओं की भी आम रिवाड़ी उसी दिन निकलने वाली थी और मुसलमानों के ताज़िए भी उसी वक्त निकलने वाले थे। हिंदू ये चाहते थे, वैसे हिंदू मुसलमानों में काफ़ी यहाँ रहा है और हमेशा इंशाअल्लाह रहेगा इत्तिफाक़ और मोहब्बत। हिंदुओं ने कहा हम पहले निकालेंगे, मुसलमान कहते थे हम पहले निकालेंगे। वो लोग आए सरकार के पास और उन्होंने कहा कि हम
ہم نکالیں گے تو سرکار نے پہلے ہندوؤں کو اجازت دی کہ ان کے نکلنے دو. اس پہ بہت سے مسلمان تھوڑے بگڑے بھی, لیکن پھر بھی ان کا چونکہ وہ ریاست وقت تھے تو ان کا انہوں نے کہنا مانا, اور ہندوؤں نے اپنی رام نواڑی نگر. یہاں جو ایک تعزیہ جو ہے دادا مقیم خاں کا, وہ سب سے بڑا تعزیہ ہے. وہ اپنے جب وہ نکلی تو وہ اپنے چبوترے پہ سے اٹھا اور اٹھ کے واپس اپنی خانقاہ میں چلا گیا. یہ چیز ہو گئی. اب صاحب اس کے بعد 10 تاریخ کو صاحب یہ ہوا کہ لوگوں نے کیا وہاں پر دیکھا, بہت سے لوگ آتے تھے یہ دیکھنے کے لیے کہ محرم کیسے ہوتے ہیں, گاؤں سے آتے تھے, روزانہ سے آتے تھے, ادھر سے آتے تھے, ادھر سے. تو جب وہ آ رہے تھے تو انہوں نے روزانہ والے لوگوں نے دیکھا کہ ایک بڑی ساری ٹیکری ہے اور وہاں خوب روشنی ہو رہی ہے, خوب روشنی ہو رہی ہے, اور کوئی گھوڑے سوار دکھ رہے ہیں یہ وہ. انہوں نے دیکھ کے اور سرکار سے عرض کیا کہ ہم نے ایسا دیکھا. اور سرکار نے جب وہاں آن کے دیکھا تو وہاں بے حد خوشبو آ رہی تھی, جہاں آج بھی پرچم چڑھایا جاتا ہے, اور وہیں سے ہر پروگرام کی شروعات ہوتی ہے. یہ پرچم کس کے عزا خانے میں بڑے روزے پہ ہے, حسین ابن علی کے روزے پہ, حسین کے روزے. ہاں حسین کے روزے پہ ہے. وہاں پر پھر سرکار نے جب پہنچے وہاں تو وہاں بے حد خوشبو آ رہی تھی, اور وہاں گھوڑوں کے نشان بھی تھے. وہیں سے یہ پروگرام جتنے بھی امام حسن حسین کے ہوتے ہیں بڑے روزے پہ, وہیں سے شروع ہوتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوا صاحب کہ ایک ہیرا کر کے ایک عورت تھی, جمع دارنی تھی, ہریجن. وہ اپنی کسی پرائیویٹ کام کے لیے جنگل میں جا رہی تھی. اس نے جو دیکھا وہاں پر کہ یہاں بہت روشنی ہو رہی ہے اور بہت گھوڑے سوار ہیں اور ہرے ہرے وہ پینے میں, وہ بڑی گھبرائی ڈری. اس نے یہ بھی دیکھا کہ وہ وہاں سے اٹھ کے اور پھر وہ جھالر شریف کی یعنی مولا علی کے روزے کی طرف گئے. وہاں جب وہ گئے اس نے بڑی گھبرائی. اس نے سرکار کو آن کے کہا کہ ایسا ایسا ہو رہا ہے, ایسا ہوا ہے, میں نے ایسا دیکھا ہے. تو پھر سرکار کو خواب میں آئے کہ یہاں پر آپ کچھ قائم کریے. کس کے؟ افتخار علی خاں کے. انہوں نے قائم کیا. اس نے عورت نے ہریجن نے یہ بھی دیکھا کہ وہ لوگ پھر یہاں سے روانہ ہو کے اور جھالر شریف کی طرف گئے, مولا علی کی طرف. وہاں پر ایک باوڑی کے وہاں انہوں نے وضو کیا جو جھالرے کے نام سے آج بھی مشہور ہے. وہاں کے پانی میں اتنی تاثیر ہے, اتنی تاثیر ہے کہ جن بھوت چڑیل بیمار آزار لنگڑے لولے اندھے سب کو فیض حاصل ہوا ہے. اور آج بھی وہ پانی لوگوں میں جاتا ہے, اس سے لوگوں کو شفا ملتی ہے. جن بھوت چڑیل جتنے 7 قوم کے لوگ اس ادارے میں آتے ہیں اور فیض پاتے ہیں. ماشاءاللہ. جیسے ناظرین سامعین عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ روضہ حسین ابن علی جو حسین ٹیکری ہے وہاں پر جو ایک نشان نصب کیا ہے, وہاں پر افتخار علی صاحب کو پتہ چلا, لوگ آ کے کہنے لگے تو وہاں پہ گھوڑوں کے سموں کے نشان نظر آئے اور اتنی خوشبو تھی. تو بعد میں انہوں نے خواب میں بھی دیکھا کہ یہاں روضہ تعمیر کیا جائے. اس کے آگے بڑھنے کے بعد جہاں آج جو لوگ غسل کرتے ہیں مردانہ اور زنانہ کے لیے غسل خانہ الگ ہے, ہم نے آپ کو اس کے بھی ویژول بتائیں گے انشاءاللہ, وہ تمام چیزیں آپ ملاحظہ فرمائیں. وہاں پر جھرنا تھا, اس پانی سے لوگ شفا یاب ہوتے ہیں, چاہے وہ روحانی امراض ہو یا جسمانی امراض ہو, اور بلا مذہب و ملت قوم و ملت یہاں تشریف لاتے ہیں, سب فیض پاتے ہیں. اور وہاں پہ روضہ عباس ہے, اسی کے آگے تھوڑا مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا بھی روضہ تعمیر کیا گیا ہے شبی کی شکل میں. تو وہاں تمام گھوڑ سوار جیسے آپ نے عرض کیا نواب صاحبہ نے کہ وہاں جو ہریجن عورت نے بیان کیا, تو یہ روضوں کی تعمیر اسی طرح عمل میں آئی. اس کے بعد عرض کرنے کا مقصد یہ, اس سے پہلے جو عرض کیا تھا کہ جو جس کی زرعی رام نومی کے وقت جو ہندو مسلمان تضاد ہونے کا اندیشہ آیا, تو افتخار صاحب نے کہا, اسماعیل علی خان صاحب نے کہا کہ یہاں ایسا نہیں ہے, ہم اتحاد سے رہتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم ہندوؤں کو یہ اجازت دینے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ان کی رجحانیت نہ ہو کہ حکومت ان کی ہے, ہندو زیادہ, ویسے نہیں ہے. کیونکہ انہوں نے یہ لفظ استعمال کیے تھے کہ حسین ابن علی مظلوم ہے, یہ ہمیشہ مظلومیت کا ساتھ دیے, ظالموں کے ساتھ نہیں رہتے ہیں, اور ہمیشہ اسی طرح صبر کا مظاہرہ حسین ابن علی نے کیا ہے کربلا میں. تو ہم بھی صبر کا دامن نہ چھوڑیں گے, ہم ان کو پہلے موقع دیں. تو یہ
इनको गुजरने दिया। जैसे ये जुलूस गुजर रहा था, वक्त मुकर्ररा पर ये ज़री अपने मुकाम से बुलंद होकर हवा में फ़िज़ा में बुलंद होकर असल मुकाम जो अज़ाख़ाना है वहाँ पर चली गई। तो ये तमाम मिल्लत देख रही थी, जितने लोग मुतक़दीन थे बिला मज़हब व मिल्लत, वो तमाम सजदरेज़ हो गए और उन्होंने वहाँ से फ़ैसला किया कि पहले ताज़िया बरामद होगा, उसके बाद हम हमारे तमाम उमूर हमारे काम अंजाम देंगे। इसी तरह मैं नवाब साहबा से अर्ज़ करूँगा कि रोज़े अब्बास के बिल्कुल बाजू मुत्तसिल जो है पहलू में शहज़ादी सकीना का अज़ाख़ाना का, उसका आगाज़ कब हुआ? शहज़ादी सकीना 1984 में हुआ। शहज़ादी का 1984 में हुआ। अच्छा, रोज़े हुसैन के बिल्कुल बाजू जो है शहज़ादी ज़ैनब का है, वो कब बना? 1972 में। माशाल्लाह। ये मेहदी कुएं का कब खोज की गई? मेहदी कुआं पहले से वो तो एक 1900 ये तमाम यहाँ पर जो ठंडे जो कुछ हुआ था वहाँ डाले जाते थे, ठंडे हुआ करते थे। ये मेहंदी कुआं इसलिए मशहूर है। जैसे आपने नवाब साहबा ने अर्ज़ किया कि मेहदी कुआं जिससे मशहूर है कि तमाम जो ताज़िए हैं वहाँ पर लाकर ठंडे किए जाते हैं और सहरा दिए जाते हैं, तो इसी तरह वो मेहदी कुआं आबाद किया गया। और यह तमाम तफसीलात मैं आपके रूबरू पेश कर रहा था। और बिलखुसूस हम जो है नवाब साहबा का बेहद शुक्रिया यामशिया इस्लामिक टीवी चैनल से अदा करते हैं। और इसमें कोई ऐसा ख़ास मौजूदा आपको याद हो आपके ख़ानदान से या आपके दोस्त अहबाब बिल्कुल क़रीबी लोगों ने कुछ बयान किया है? मेरी भावज ने देखी थी साहब रोशनी, उन्हें बुला सकती हूँ? आप बता दीजिए उनका नाम। हाँ, हेलो, मेरी एक भावज है, सुरैया बेगम नाम है। उन्होंने बड़े रोज़े के पास एक चबूतरा हुआ करता था, वहाँ उन्होंने उस चबूतरे पे वो कहती हैं कि मैंने देखा कि लोग दूर से, जब चूल जल रही थी उस टाइम की बात है, कि दूर से मशालें चली आ रही हैं, खूब रोशनी हो रही है, घोड़ों पे कोई सवार होके और मशालें लेके वहाँ से गुज़र रहा है। तो उन्होंने ये ज़हूरा देखा था। माशाल्लाह। जैसे नवाब साहबा ने अर्ज़ किया कि जिस रोज़ जलाई जाती है खंदक जैसे जलाई जाती है, उस रोज़ इन्होंने ये काफ़िला देखा कि मशालें लिए हुए एक अरबी लिबास में घोड़सवार ये तमाम लोग तशरीफ़ ला रहे हैं, वो भी बाहयात हैं, इन्हीं की भावज हैं। तो ये इन्होंने बनफ्स नफीस देखा है। ये तमाम तफसीलात मैं आपके रूबरू पेश कर रहा था। और उसके अलावा हम आपसे कहना चाहेंगे कि ये चूल का जो आगाज़ हुआ था, कब से हुआ ये चूल का आगाज़? चूल जो आग लगाई जाती है, चूल है, वो कब से जलाई गई? उनसे 1947-48 का वाक़या है। कोई मूसा भाई आया करते थे, शिया थे वो, तो उन्होंने इस चीज़ का आगाज़ किया। पहले चूल जो जलती थी ये बड़े रोज़े के सामने जला करती थी, लेकिन लोगों की तादाद बढ़ती गई, धीरे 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 बढ़ती गई, तो फिर उसको वहाँ से उस जगह से हटा के और दूसरी जगह पे तब्दील कर दिया गया। अब जैसे जैसे लोग बढ़ते गए, ज़्यादा होते गए, तो अब उसको तीसरी जगह तब्दील कर दिया गया है और वहाँ 2 खंदकें तैयार हुई हैं, क्योंकि पब्लिक बहुत आती है, बहुत रश रहता है, इंतज़ाम बहुत अच्छा होता है, हर तरीक़े का किसी की परेशानी किसी किस्म की नहीं होती। और मैं भी नवाब साहब के साथ जब चहल्लुम और होली होती थी तो नवाब साहब के साथ जाती थी और मैं तमाम गेस्ट हाउस में लोगों से पूछती थी कि आप लोगों को कोई तकलीफ़ तो नहीं है, कोई सफाई हो रही है या नहीं हो रही है, आपको किसी डॉक्टर की ज़रूरत तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है, और सब इंतज़ाम देखती थी। माशाल्लाह। बनफ्स नफीस नवाब साहबा भी नवाब साहब के साथ जाया करती थी और ये बनफ्स नफीस तमाम ज़ायरीन से मुलाकात होती थी। उनकी कोई अगर तकलीफ़ हो तो चाहे वो दवाओं की ज़रूरत पड़े या किसी किस्म की अगर उलझन हो, परेशानी हो, तो उसमें आप बराबर ज़ायरीन का ख्याल रखा करती थी। आपकी ज़ुबानी आप सुन रहे हैं। और जैसे आपने अर्ज़ किया कि खंदक का आगाज़ सन 1947-48 में जो साहब थे बॉम्बे से आए
थे, अली तशी हज़रत थे, मूसा साहब, उन्होंने इसका आगाज़ नवाब साहब की इजाज़त से उनसे गुफ्तगू के बाद किया था। और उसी के जो रोज़े हुसैन इब्न अली है, जो हुसैन टेकरी के रोज़े के बिल्कुल मुत्तसिल सबसे पहले वहाँ पर खंदक जलाई गई। जैसे जैसे मजमा बढ़ा तो फिर एक मुकाम तब्दील किया। इस वक्त जो मुकाम रखा गया है, ये तीसरा मुकाम है जो खंदक जलाई जा रही है और बड़ी कसीर तादाद में लोग आते हैं और यहाँ शिफायाब होते हैं। और ये तमाम तफसीलात आपको मैं याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल की जानिब से पेश कर रहा था। और हम हमारे चैनल की जानिब से और चेयरमैन मैं ख़ुद आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आप तमाम अफराद ख़ानदान का हम शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि यही सादत है कि तमाम लोग जो है इतना आपका कीमती वक्त हमें दिया और हम तमाम आपके शुक्रगुज़ार हैं। और अगर कोई जैसा आपका अपना ज़ाती तजुर्बा, मतलब आपसे कोई वाक़या हो, आपका कोई मौजूदा हो, वो लोगों से बयान कीजिए। एक बार क्या हुआ कि यहाँ ताज़िए 11 तारीख़ को ठंडे होने आते हैं। ये करबला मैदान है नवाब साहब के बंगले में। तो मैं अपने कमरे हॉल में बैठी हुई थी। उस ज़माने में लाइटें बहुत जाती थी, मेरे कमरे में अंधेरा था। नवाब साहब साइड के कमरे में सामने बरांडे में बैठे हुए थे। मेरे दिल में कुछ ऐसा ख्याल हुआ कि मुझे कोई मौजज़ा दिखा। मैंने देखा कि दरवाजे में से एक लाइट का गुब्बारा मेरे सामने आ गया, जो कि बहुत ही रोशन था। मैं उस वक़्त कुछ नहीं मांग सकी, ये मैंने देखा। और इसी के अलावा आप जैसे सुन रहे थे, नवाब साहबा ये बयान कर रही थी कि ये यहाँ पर करबला मैदान है, 11 माह मुहर्रम को ताज़िए वगैरह ठंडे होने के लिए लाते थे। तो वहाँ पे ये इन्होंने अपने कमरे में बैठकर ये मौजूदा देखा है और इन तक ये रोशनी पहुँची है, क्योंकि इनके दिल में ख़्याल ये आया कि ये चाहती थी कि मुझे कुछ तौफ़ीक़ हो जाए और कुछ मुझे भी मौजूदा दिखे, तो ये मौजूदा इन्हें नज़र आया। इसके अलावा मैं आपसे अर्ज़ करूं कि और हुसैन टेकरी का कोई ऐसा ज़ियारत के लिए कोई ऐसा तबरुक है आपके पास? मेरे पास तो इमाम हसन हुसैन के यहाँ का कोई तबरुक नहीं है। यहाँ पर बड़े रोज़े के ऊपर आपका मुँह मुबारक है, जो कि 12 वफ़ात के दिन उसकी ज़ियारत करवाते रहेंगे। और ये 3 थे, ये हैदराबाद से आए थे। हैदराबाद नवाब ने जावरे भेजा था। एक है हैदराबाद में आपका मुँह मुबारक और एक है भोपाल में, जो कि मैंने भोपाल का भी देख चुकी हूँ और जावरे का भी, जिसकी ज़ियारत कराई जाती है। ये रसूलुल्लाह का मुँह मुबारक, इसके जो है सो मुँह मुबारक जो आया था वो हैदराबाद के नवाब उस्मान अली ख़ान निज़ाम ने भेजा था ये। और हैदराबाद में एक मुँह मुबारक मौजूद है, वो भी 12 रबीउल अव्वल को, माह रबीउल अव्वल को ज़ियारत करवाई जाती है। उसी तरह यहाँ हुसैन टेकरी में भी ज़ियारत करवाई जाती है और एक भोपाल में है, वहाँ भी शायद इसी रोज़ ज़ियारत की जाती है। तो ये तमाम तफसीलात आपके रूबरू पेश करने की मैं सादत हासिल कर रहा था। जैसे हस्ब आदत ख़दीम खादिम आपसे गुजारिश करता है कि आप तमाम नाज़रीन और सामीन इस प्रोग्राम को समाअत फरमाते हैं, देखते हैं, पसंद फरमाते हैं। ये तमाम चीज़ों के लिए मैं आपसे अर्ज़ कर दूं कि आप तमाम इस प्रोग्राम में जिस किस्म में भी मैं जो प्रोग्राम नश्र करते हैं हमारी याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल की जानिब से, तो खादिम से अगर कोई गलती अगर हो चुकी हो तो आप तमाम चीज़ें दरगुजर फरमा दीजिए। और जो तबरुक जैसे मुँह मुबारक आपने पेश किया है, आपने बता रहे थे, उसके अलावा और कोई तबरुक? मेरे मतलब नवाब इफ्तिखार अली ख़ान के ज़माने से मेरे यहाँ सिलसिला चला आ रहा है। उनके बाद मेरे शोहर को मिले। यहाँ पर मेरे घर में गरीब नवाज़ की नालैन है, जिसकी ज़ियारत में जब आपकी छठी शरीफ होती है उस वक्त और रमज़ानों में करवाती हूँ, जो कि आज भी मेरे घर में हिफाजत से रखी हुई है, जो कि मेरी खुशकिस्मती है कि इतने बड़े बुज़ुर्ग का एक नायाब तोहफ़ा मेरे घर में है। इससे बढ़ के मुझे कुछ नहीं चाहिए, ये मेरी खुशकिस्मती है। माशाल्लाह, ये तमाम तफसीलात मैं आपके रूबरू पेश कर रहा था। नाज़रीन सामीन, इसी के साथ मैं रुखसत होने से क़ब्ल आप तमाम की हज़रत की खिदमत में मैं मारूज़ा ये पेश कर रहा हूँ कि हमारे याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल की जानिब से जो भी प्रोग्राम नश्र किए जाते हैं, अगर इसमें कोई कमी पेशी रह गई तो आप तमाम चीज़ों को दरगुजर फरमाइए। खादिम से अगर कोई गलती है तो माज़रत चाहता हूँ। और इसी के साथ मैं आप तमाम नाज़रीन सामीन से रुखसत चाहता हूँ। खुदा हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह। शहीद
زندہ ہے، حسین زندہ ہے۔